Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim wa salli alayhi. अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आपके पसंदीदा प्रोग्राम क्यू टाइम गुफ्तगू के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद जुनैद इकबाल एक खुसूसी प्रोग्राम के साथ हाजिर है। एक साहबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत कब आएगी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू ये जानना चाहता है कि क़यामत कब आएगी, ज़रा ये तो बतला कि तूने क़यामत के लिए तैयारी क्या की है। अर्ज़ करता है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ नमाजें हैं, कुछ रोज़े हैं, इसके अलावा कोई अमाल नहीं, लेकिन हाँ, मैं आपसे और अल्लाह तबारक व तआला से बेहद मोहब्बत करता हूँ। फरमाया कि जा, तू जिस मोहब्बत करता है क़यामत के दिन भी उन्हीं के साथ होगा। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं नाज़रीन कि इस्लामी ज़िंदगी में सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अजमईन को हमने कभी इतना खुश नहीं देखा जितना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मुजदे को सुनाने के बाद देखा। और हर सहाबी इस बात को जानता था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान हक़ है और सच है, और हम इस बात को जानते हैं कि हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं तो क़यामत में भी बेशक उन्हीं के साथ होंगे। बड़े मुख्तलिफ, बड़े अजीब, बड़े खूबसूरत पैमाने होते हैं नाज़रीन इश्क के। इंसान जब इस इश्क के समुंदर में गोताज़न होता है तो उसे इसकी तह का और इसकी गहराई का अंदाज़ा नहीं होता, लेकिन बड़ा लुत्फ़ आता है कि बग़ैर गहराई को जाने हुए इंसान बस उसके अंदर तैरता चला जाता है, तैरता चला जाता है और तैरता चला जाता है, और उसे मालूम होता है कि यहाँ अगर मौत भी आनी है तो वो मौत दरअसल मिलन का सबब होगी, वो मौत दरअसल मिलाप का सबब होगी, वो मौत दरअसल दीदार का सबब होगी, वो मौत दरअसल ज़ियारत का सबब होगी। आज नाज़रीन मैं ऐसी ही एक शख्सियत का तारुफ आपसे करवाने वाला हूँ और कोशिश करेंगे कि उनकी ज़िंदगी के जो खूबसूरत और बड़े ही रोशन पहलू हैं और वो जो इनके दामन के अंदर बड़े इल्मी मोती मौजूद हैं, कोशिश करेंगे कि अपनी गुफ्तगू में कुछ मोती समेट के आपके सामने रख सकें कि उससे कुछ आप भी इस्तिफादा करें और कुछ हम भी इस्तिफादा करें। बहुत खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं, बहुत बुलंद पाया शख्सियत हैं, सज्जादा नशीन हैं, आस्ताना आलिया गुलजार मदीना गुजरात के, नायब अमीर हैं जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान के, पंजाब यूनिवर्सिटी से आपने एमएससी इकोनॉमिक्स किया और बीएड किया, और इसके साथ साथ नाज़रीन दीनी और दुनियावी उलूम पर आपको माशाअल्लाह खासी दस्तरस, बहुत ही क़दावर शख्सियत, एक मुमताज़ नाम और इस माशरे में एक मुमताज़ मुकाम। मोहतरम जनाब ग़ुलाम सिद्दीक़ अहमद नक्शबंदी साहब आज हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ, शुक्रिया, सलाम अर्ज़ करता हूँ। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। गो के मैं इस प्रोग्राम को कंडक्ट नहीं करता, लेकिन मेरे लिए बड़े सादत की बात कि आप जैसी शख्सियत के लिए मुझे मदऊ किया गया। मैं जब आप जैसी शख्सियत से बात का आगाज़ करता हूँ तो यकीन मानिए समझ नहीं आता बात का आगाज़ कहाँ से होना चाहिए। कुछ आप ही की ज़ुबानी सुनते हैं कि एक तो इंसान की उम्र बढ़ती है, लेकिन साथ साथ एक इंसान का कद बढ़ता है। इस बड़े हुए कद में जब इंसान पहुँचता है या इस उम्र में पहुँचता है, इस तजुर्बे पे पहुँचता है या इस मुकाम पे पहुँचता है, तो वो जो इब्तिदाई जो बचपन का दौर होता है वो कैसा होता है? जुनैद इकबाल, बुनियादी बात यह है, बचपन का दौर ही मजे का दौर होता है, जिसमें ना कोई बंदा पूछता है कि तुम क्या कर रहे हो, ना अल्लाह ही पूछता है तुम क्या कर रहे हो। वो दौर जो है वही एक मजे का दौर होता है, आज़ादी का दौर होता है, और वो भोलपन का दौर होता है। अल्लाह ताला सब बच्चों को वो हंसता खेलता माहौल मुहैया करे जो अल्लाह ताला ने मुझे अता फरमाया। और मेरे लिए तो ये भी खुश नसीबी रही कि वो जो माहौल था वो दीन से भरपूर था। मेरे दादाजी मोहम्मद अली नक्शबंदी पेशावरी रहमतुल्लाह ताला अलैह निहायत ही आला पाए के औलिया थे, वक़्त के इमाम थे। उनकी सोबत में मुझे इस दुनिया में आना नसीब हुआ और उनकी सोबत में ही अपना बचपन शुरू करना नसीब हुआ। उनकी तरबियत ने मुझे बहुत ही उम्दा रास्ते अता फरमाए। एक छोटा सा वाकया मैं बताता हूँ। थोड़ा सा बड़ा हुआ
تو میرے ابا جی کو حکم ہوا کہ صوفی جاؤ یہ 10 روپے کے پیسے لے کر آؤ. بڑے بڑے پیسے ہوتے تھے ان دنوں میں. وہ تھالی میں رکھے, مجھے جھولی میں بٹھایا اچھا. اور کہا بچوں کو بلاؤ. محلے کے بچے بلائے, کہا سب کو صدیق دیتے جاؤ. میں ایک ایک پیسہ سب کو دیتا گیا, اپنے لیے میں نے کوئی نہیں رکھا. تو فرمایا بس یہی سکھانا تھا. کیا بات, یعنی وہ بچپن کے اندر وہ تربیت ایسی ہو رہی ہے کہ بتلایا جا رہا ہے کہ بڑے ہو کے صدقات اور خیرات اپنے ہاتھ سے کرنی ہے. تو وہ جو کوپلیں پھوٹنے والی تھی اس کی بنیاد کے اندر صدقات کی اور خیرات کی آبیاری کی جا رہی تھی. الحمدللہ. اچھا, ہوتا یہ ہے کہ ہمارے ذہنوں سے ہمارا بچپن جو ہے وہ عموماً دھندلا ہوتا ہے. بہت سے لوگوں کو یاد ہوتا ہے لیکن بہت سے لوگوں کو یاد نہیں ہوتا. گھرانہ کیسا تھا؟ یعنی دادا کا تو آپ نے فرمایا کہ ماشاءاللہ ولی وقت تھے, لیکن اوورآل گھرانے کی پوزیشن کیا تھی؟ ہمارا درمیانہ گھرانہ تھا, نہ رئیس تھے نہ غریب تھے. اور اس حوالے سے تو غریب بالکل نہیں تھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غریب وہ ہے جس کو ایمان نصیب نہ ہو. اس حوالے سے تو ہم بہت امیر تھے. لیکن ایک عام گھر تھا, عام گھر جس میں 2 وقت کی روٹی آرام سکون سے مل جاتی تھی اور باقی ساری ضروریات بھی آرام سکون سے پوری ہو جاتی تھی. کسی قسم کی حسرت باقی نہیں رہتی تھی. ایک عام گھرانہ تھا جو پاکستان کے بننے سے پہلے ان دنوں میں ہوتا تھا. اچھا, ہوتا یہ ہے کہ ایک تو ہوتا ہے پوت, ایک ہوتا ہے کپوت, ایک ہوتا ہے سپوت. گفتگو جو ابتدائی آپ کی بتاتی ہے کہ نہ آپ پوت نہ آپ کپوت بلکہ آپ سپوت میں شمار ہوئے کہ جنہوں نے سلسلے کو مزید ماشاءاللہ آگے بڑھایا. جب بچپن سے نوجوانی میں قدم رکھ رہے تھے, میں اصل میں بہت مختصر اس لیے بچپن پہ میں نے گفتگو کی کہ میں آج کے دور میں آپ کو سننا چاہ رہا ہوں کہ آج آپ پہنچ کے کیا کر رہے ہیں. تو اس وقت پریشانیاں گھر میں تھیں یا آسودگی تھی؟ وہ جو دور ہوتا ہے جو آپ نے اپنے اجداد کا یا اپنے بڑوں کا دور دیکھا اپنے بچپنے کے اندر, وہ کیسا دیکھا؟ وہ اس حوالے سے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. الحمدللہ ہمارے گھرانے میں کسی قسم کی کوئی پریشانی اس حوالے سے نہیں تھے کہ سب متوکل تھے, اللہ پر توکل کرنے والے, اس کا بھروسہ کرنے والے. تو کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں تھی. اوپر نہیں دیکھتے تھے, نیچے دیکھنے کی عادت تھی اور اللہ کا شکر کر ادا کرنے والے تھے ہم, اس لیے ہمیں کوئی پریشانی نہیں. غلام صاحب, بنیادی تعلیم کہاں سے حاصل کی؟ اسکولنگ کا کیا سلسلہ رہا؟ پھر کالج کا, یونیورسٹی کا کیا سلسلہ رہا؟ گجرات کے اسکول کمیٹی اسکول تھا جس میں ٹاٹ پر بیٹھ کر پڑھا اور الحمدللہ اچھے اسٹوڈنٹس میں شمار ہوا. اس کے بعد پبلک ہائی اسکول, شیخ شفقت اللہ ہمارے ہیڈ ماسٹر ہوا کرتے تھے, بڑے شفیق استاد تھے. تو ان کی زیر نگرانی میٹرک کیا, وہ بھی اچھے نمبروں پر کیا. اور اس کے بعد کالج میں گئے, زمیندار کالج گجرات, اس میں داخلہ لیا اور پھر اس کے بعد پرائیویٹ طور پر میں نے ایم ایس سی اکنامکس کیا. والدین حیات ہیں؟ اللہ کو پیارے ہو گئے. کس عمر میں والدین کا سایہ جو ہے وہ آپ سے جدا ہو گیا؟ جنید, آپ کو میں بڑا نظر آ رہا ہوں, اس لیے بڑا ہوں کہ بڑوں نے مر کے مجھے بڑا کر دیا, ورنہ میں چھوٹا ہی رہتا. تو وہ مجھے داغ مفارقت دیا میرے والد گرامی نے 1970 28 جون کو, اور وہی ایک میرا ٹرننگ پوائنٹ تھا. میں سوچتا ہوں کہ بھئی مجھے سب کچھ تیار کیا جا رہا تھا اور اس دن تیار کر کے تو سانچے میں ڈال دیا کہ دیکھ اب یہ تیرا طریقہ ہے, اب تو نے یہ کرنا ہے, اس پر پابند ہو جا. اس کے بعد پھر الحمدللہ ثم الحمدللہ ھذا من فضل ربی, اللہ کے فضل سے, اللہ کے بڑی مہربانی سے آستانہ عالیہ گلزار مدینہ کی خدمت جس طرح بزرگ کرتے تھے بالکل اسی طرح کرتا آیا. میں بھی کسی زمانے میں پینٹ کوٹ پہنا کرتا تھا, نکٹائی بھی لگاتا تھا, انگلش ماڈل تھا, پورا ماڈرن تھا. لیکن اس دن کے بعد مجھے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیران گرامی کی گدی پر قبول فرما لیا اور میری حفاظت فرما دی ہر شر سے. الحمدللہ میں اس کا جتنا شکریہ ادا کروں کم ہے. ماں کی مامتا کو اور والد کی تربیت کو کیسا پایا؟ ہماری ماں نے ہماری اس طرح پرورش کی
کہ ہمارے والد گرامی کو آزاد چھوڑ دیا، انہیں کہا کہ تم جا کے دین کی خدمت کرو، میں یہ ذمہ داریاں خود سنبھالوں گی۔ انہوں نے محنت کر کے پوری